हेलो वन, दिस इज़ मी हस्बा फातिमा। एक बार फिर मैं आप सब लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ एक नए सवाल के साथ और एक नए जवाब के साथ। बेसिकली ना, आज की वीडियो में आपको मैं एक ऐसी चीज़ बताने वाली हूँ चीज़ को ना कि सिर्फ आपको पता होना ज़रूरी है, बल्कि पता होने के साथ साथ उस चीज़ को समझना और उस चीज़ के साथ बेटर अंडरस्टैंडिंग बनाना और बनाने की कोशिश भी करना, ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। बेसिकली ना, ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है नॉर्मल सी चीज़ जिसको इग्नोर कर दिया जाए, बल्कि एक ऐसी चीज़ है जिसको अच्छी तरीके से समझा जाए, जिसके ऊपर अच्छी तरीके से तबसरा किया जाए और तबसरा करने के बाद इस चीज़ के ऊपर अमल भी किया जाए। अब बेसिकली ना, ये कोई नॉर्मल ऐसी चीज़ नहीं है जिसको हम लोग कह देंगे भाई हाँ ठीक है चलो। इसके ऊपर हमें बहुत ज़्यादा अमल करने की ज़रूरत है, इस चीज़ को हमें अच्छी तरीके से समझने की ज़रूरत है। और वो चीज़ ये है कि ना, अपने ख्वाब कभी भी उन लोगों के साथ ना शेयर करें जो आपको बात बात पे इस चीज़ का इस चीज़ का एहसास करवाते हूँ, अंदाज़ा कह रही हूँ, इस चीज़ का एहसास करवाते हूँ कि तुम कुछ नहीं हो और ना ही तुम कुछ कर पाओगे। अपना ख्वाब हर एक इंसान से बचा के रखें। बेसिकली ना, आज की वीडियो में मैं एक टॉपिक पे बात करने वाली हूँ और वो टॉपिक है प्रोटेक्ट योर ड्रीम्स। अपने ख्वाबों की हिफाजत करें। अब बेसिकली ना, आपके ख्वाब ना एक कांच का घर होते हैं, ठीक है। आपने कांच का घर तो देखा होगा, अगर हम किसी कांच के घर के ऊपर एक पत्थर मारें तो डेफिनेटली वो कांच का घर टूट जाएगा, चूर चूर हो जाएगा, उस तरीके से टूट जाएगा जिसको हम लोग वापस बना भी नहीं सकते। और कांच के घर तो आपको पता है कि एक बार जो टूट गया तो वो वापस नहीं बन सकते। तो ना, सेम इसी तरीके से आपके जो ख्वाब होते हैं ना, वो भी कांच की तरह होते हैं। क्या ना, सिर्फ एक नेगेटिव इंसान की वजह से आपके ख्वाब चूर चूर हो, जो आपके ख्वाब है ना वो चूर चूर हो जाते हैं सिर्फ एक इंसान की वजह से। जिस तरीके से कांच का घर बिल्कुल आइवर से कितनी ज़ोर से धड़ाम से ज़मीन पे जाके गिरता है अगर उसके ऊपर हम लोग पत्थर मारे या बोल मारे, सेम उसी तरीके से हमारे ख्वाब भी उस वक्त टूट जाते हैं जब हमें ऐसा कहा जाता है कि तुम नहीं कर सकते हो, तुम नहीं कर पाओगे, ये तुम्हारे बस की बात नहीं है, इतने बड़े बड़े ख्वाब मत देखो, ये कभी पूरे नहीं होंगे, क्योंकि ये बड़े बड़े ख्वाब सिर्फ फिल्मों में और किताबों में ही पूरे होते हैं। लेकिन उनको क्या पता, उन नादानों को क्या पता, क्या वो हो जो इम्पॉसिबल को भी पॉसिबल बना देता है। इवन अगर आप थोड़ा सा गौर करें, जो वर्ड इम्पॉसिबल है वो खुद ही कह रहा है आई एम पॉसिबल। यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा होगा इम्पॉसिबल का आई एम पॉसिबल। बेसिकली ना, जो आपकी लाइफ है ना, वो सिर्फ आपकी लाइफ नहीं है, वो एक ऐसा सफ़र है जो आप तय कर रहे होते हो अपने ख्वाबों के लिए। एक ऐसा सफ़र है जहाँ पर आप अपने ख्वाबों की पैरवी कर रहे होते हो। वो एक ऐसा सफ़र है जहाँ पर आप अपने ख्वाबों के पीछे भाग रहे होते हो, जहाँ पर आप अपनी एनर्जी लगा देते हो, आखिरी दम तक अपनी आखिरी सांस लगा देते हो कि आपके ख्वाब किसी न किसी तरीके से हकीकत में बदल जाएं। और आपके ख्वाब हकीकत में बदलते भी हैं, आपकी मेहनत रंग लाती भी है। मेहनत उस सूरत में रंग लाती है ना, जब आपको अपने पर भरोसा होता है, जब आपके ख्वाब ना लोगों के डाउट से ज़्यादा बड़े होते हैं, जब आपके ख्वाब ना लोगों की सोच से ज़्यादा बड़े होते हैं ना, तब ये चीज़ें फेस करना नॉर्मल होता है। क्योंकि जो अगर से छोटी सोच के मालिक होते हैं ना, कम सोच के मालिक होते हैं, वो बड़ी बड़ी चीज़ें हज़म नहीं करते और बड़ी मंजिल के मुसाफिर हर छोटी छोटी परेशानी के आने के बाद रुक नहीं जाते। जब आपकी मंजिल क्लियर होती है ना, तब आपको ऐसे लोग बहुत हज़ार मिलते हैं, करोड़ों की तादाद में आपको रोज़ाना ऐसे लोगों के साथ फेस करना पड़ता है जो कह रहे होते हैं कि तुम्हारे बस की बात नहीं है, तुम ये नहीं कर सकते हो। लेकिन जिस दिन आप अपने गोल को अचीव कर लेते हो, उस दिन सब की ज़बानें मुंह के अंदर ही रह जाती हैं, उस दिन सब की ज़बानें बंद हो जाती हैं। जिस दिन आप अपने ख्वाब पूरे कर लेते हो, जिस दिन आप उसे अपनी पावर की तरफ पहुँच चुके हो। तो अपने हर वीडियो में कहती हूँ, आपके ख्वाब आपकी जो है वो पावर हैं। इस वीडियो में भी मैं यही कहूँगी, आपके ख्वाब आपकी असल पावर हैं। तो अपने ख्वाबों की पैरवी करें, अपने ख्वाबों को अब उसे हासिल करने की जद्दोजहद में इतनी अच्छी नहीं कहूँगी, इतनी बुरी तरीके से पड़ जाए ना, इतनी शिद्दत से पड़ जाए ना कि आपके आस पास रहने वाले लोग हैरान हो जाएं कि कहाँ गायब है, ये कहाँ गुमसुम रहता है। और जब वो ये तलाश करें तो उनको ये जवाब मिले कि हाँ,
یہ اپنے خوابوں کے لیے گمسم رہتا ہے، اپنے خوابوں کے بارے میں سوچتا رہتا ہے. یہ جو آپ کے خواب ہوتے ہیں نا، صرف خواب نہیں ہوتے، یہ آپ کے لیے ایک ایسی لائٹ ہوتے ہیں جس کے سائے میں آپ کی پوری زندگی آسانی سے اور کمفرٹیبلی گزر سکتی. یہ کوئی صرف سے خواب نہیں ہوتے جن کو ہم پورا کرنا چاہتے ہیں، یہ دوسروں کے لیے کہیں نہ کہیں سے ایک انسپریشن بھی ہوتا ہے، کہیں نہ کہیں سے ایک امید ہوتی ہے، ایک حوصلہ ہوتا ہے، کریج، ہوپ. تو نا جو لوگ آپ کو اکثر ایسا کہتے ہیں کہ تم اپنی زندگی میں کبھی کچھ بڑا نہیں کر پاؤ گے، تم اپنی زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو پاؤ گے، تمہارے بس کی بات نہیں ہے اتنے بڑے بڑے خوابوں کی بلندیوں کے اوپر چڑھنا، اتنے بڑے بڑے خوابوں کی بلندیوں کو چھونا. تو نا یہ باتیں اکثر وہ لوگ کہتے ہیں جو خود اپنی زندگی میں کبھی کچھ کر نہیں پائے ہوتے، جو کہ خود اپنی زندگی میں ہار گئے ہوتے ہیں، جن کے پاس کچھ اور نہیں ہوتا سوائے اس کے کہ وہ دوسرے کو ڈیگریڈ کریں، دوسرے کی پاور کو انڈر اسٹیمیٹ کریں اور دوسرے کو نیچے گرانے کی ہر ممکن کوشش کریں. اکثر یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ خود تو سے اپنی زندگی سے بالکل ہی ہار چکے اور نہ کہ دوسری کوشش کر رہے ہیں. لوگوں کو یہ سے اس چیز کا اندازہ ہی نہیں ہے کہ کامیابی ایک دن میں نہیں لیکن ایک دن ضرور ملتی ہے، لیکن وہ پھر بھی دوسروں کی زندگیوں میں سے زہر گھول رہے ہوتے ہیں، دوسروں کو نیچا دکھانے کی، دوسروں کی ٹانگیں کھینچنے کی ہر پاسبل کوشش کری بھی ہوتی ہیں ان لوگوں نے. لیکن ایک چیز جو کہ آپ نے کنٹینیو رکھنی ہے اور وہ چیز یہ ہے کہ اپنے خوابوں کی پیروی کرتے رہیں، اپنے اوپر یقین رکھیں. جتنا زیادہ آپ کے اوپر یقین ہوگا نا، اتنا زیادہ آپ کے اوپر یہ فالتو کا بوجھ نہیں ہوگا، ایسا بوجھ جو کہ آپ اس کو سنبھال ہی نہیں پا رہے، ایک ایسا بوجھ کہ اب مجھے کرنا ہی ہے. ڈیفینیٹلی آپ کو کرنا ہی ہے. آپ وہ ستارہ ہو جس کو چمکنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، شدت سے ضرورت ہے، اور اب آپ کو کرنا ہی پڑے گا. تو نا ہمیشہ بس اپنے اوپر یقین رکھیں اور اپنے خوابوں کی پیروی کرتے رہیں. ایک نہ ایک دن منزل آپ کو ضرور ملے گی، ایک نہ ایک دن منزل ضرور آپ کے قدم چومے گی. آپ کو بات بتاؤں، بہت سارے لوگ نا اپنی زندگی میں صرف اسی وجہ سے کامیاب نہیں ہو پاتے، صرف اسی وجہ سے آگے نہیں نکل پاتے، آگے نہیں بڑھ پاتے کہ نا وہ جو اپنے خواب ہوتے ہیں نا، وہ ہر چھوٹے بڑے بندے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، وہ ہر دوسرے بندے کے ساتھ اپنے خواب شیئر کر رہے ہوتے ہیں. یہ کس کا ریزن ہے کہ نہیں ہو پاتے؟ کیونکہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کہ ہاں آپ کی چیزوں کو، آپ کے خوابوں کو سمجھ جاتے ہیں، اور کچھ ہوتے ہیں جن کو لاکھ سمجھانے کے بعد بھی کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا. تو نا جب آپ اپنے خواب لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں نا، تو آپ کو ڈفرینٹ اوپینین ملتے ہیں. آپ کو وہ موٹیویشن پہلے ہی مل جاتی ہے، آپ کو وہ اپریسیشن پہلے ہی مل جاتی ہے جو آپ کو اپنے خوابوں کے بعد، خواب اچیو کرنے کے بعد ملنی چاہیے تھی. تو اس وجہ سے ہوتا کیا ہے نا کہ ہم لوگ اپنے گول کو اگر سے چھوڑ دیتے ہیں، اس کے اوپر گیو اپ کر دیتے ہیں، کیونکہ ہم لوگ کو یہ تو اگر سے یہ چیز تو مل گئی ہوتی ہے نا، اپریسیشن تو مل گئی ہوتی ہے نا وہ پہلے ہی، جو ہمیں بعد میں ملنی چاہیے تھی. اگر کسی نے آپ سے پوچھا کہ بھائی آپ کیا بنو گے، میں آرٹسٹ بنوں گا. واو، آرٹسٹ کتنا اچھا پروفیشن ہے، سب سے الگ پروفیشن ہے آرٹسٹ، یہ وہ تو آپ کی وہ جو اپریسیشن تھی وہ آپ کو پہلے ہی مل گئی، جو آپ کے خواب اچیو کرنے کے بعد ملنا چاہیے تھی. اسی وجہ سے بہت سارے لوگ بیچ میں ہی کام کو بند کر دیتے ہیں، کام کو چھوڑ دیتے ہیں. تو وی شوڈنٹ ڈو دیٹ، ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے، اور اپنے خوابوں کو لوگوں کے شر سے، اسپیشلی ان لوگوں کے شر سے بچانا چاہیے جو ہمارے خوابوں کو نہیں سمجھ سکتے ہیں، اور جو بات پہ اس چیز کو ہمیں انڈر اسٹیمیٹ کرتے ہیں کہ ہم نہیں کر پائیں گے. ان لوگوں کو کر کے دکھانا ہے، ان لوگوں کو ان کی زبانیں بند کروانی ہیں. تو امید کرتی ہوں آپ کو اچھی ویڈیو پسند آئے گی. اگر پسند آئے چینل کو لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.